यहाँ लाखों की तादाद में लोग आबाद हैं इस पूरे इलाके में, यहाँ से लेकर जो सेक्टर डी बनाया जा रहा है। और नज़र ये आया है कि यहाँ जो लोग सदियों से आबाद हैं, पुश्तों से आबाद हैं, उनके घरों को मस्मार किया जा रहा है, इनको बेघर किया जा रहा है, और यहाँ कोई मंसूबा है उमरा को बसाने का। ये बात बड़ी वाज़े नज़र आ रही है कि इस तमाम इलाके से, इस इलाके के जो असल जमपल वाले लोग हैं, जो यहाँ के आबाई लोग हैं, उनको हटाकर बेघर करके किसी को ये ज़मीनें अलॉट करने का मंसूबा है, यहाँ करोड़ों अरबों की जायदाद बनाने का मंसूबा है। ये पूरे मुल्क पे जो इस वक्त एक गासिबाना कब्ज़ा है, उसी की एक मिसाल है, उसी की एक कड़ी है। इस वक्त समझ ये लिया गया है कि ये पूरी धरती जो है ये अमीर की धरती है। गरीब जहाँ नज़र आए उसका वोट लूट लो, उसकी ज़ुबान बंद कर दो, उसको घर से बेघर कर दो। ये चीज़ हम मोहम्मद एजेंसी में भी देखते हैं, ये चीज़ हम सिंध में भी देखते हैं। जहाँ हम गए सिंध में वो अपने पानी के लिए बेचैन हैं, मुस्तरब हैं, उनको नहीं पता कि उनको उनका पानी मिलेगा नहीं मिलेगा। चोलिस्तान में लाखों एकड़ ज़मीन जो है वो छीन ली गई है। ये कहा जा रहा है यहाँ कॉरपोरेट फार्मिंग होगी, यहाँ अमीर आएंगे, कंपनियाँ बनाएंगे, ये ज़मीन उनको मिलेगी, जो वहाँ के रहने वाले हैं वो बेघर हो जाएंगे। और वही चीज़ हम यहाँ भी देख रहे हैं। तो पूरे मुल्क में एक मंसूबा जारी है कि गरीब को बेदखल करो और पूरा पाकिस्तान जो है इसके जो वसाइल हैं ये अमीर के हवाले कर दो, ताकि अमीर अमीर तर हो। तो पीटीआई इसके ख़िलाफ़ खड़ी है। हम सिंध भी गए तो हमने वहाँ के हारी की बात की, उसके साथ खड़े हुए। हम चोलिस्तान में जो चोलिस्तान का बसने वाला है उसके साथ खड़े हैं, जिसका वो आबाई इलाका है, जिसका पहला हक है उस ज़मीन पर। और इसी तरह यहाँ सैदपुर में हम सैदपुर के जो बासी हैं, जो यहाँ के रहने वाले हैं, सन्स ऑफ द सॉइल हैं, हम उनके साथ खड़े हैं। ये नहीं हो सकता कि आप बड़ी बड़ी बस्तियाँ बनाने के लिए अमीरों के लिए, बड़े सेक्टर बनाने के लिए अमीरों के लिए लोगों को उनके घरों से बेघर कर दें, ना उनको आप कोई रिहाइश दें, ना उनको आप मुनासिब कॉम्पनसेशन दें, ना सबसे पहले उनकी मर्ज़ी इसमें शामिल हो। कहा यह जा रहा है कि बाहर से कोई पैसा आ रहा है, बाहर से आने वाले पैसे को यहाँ इस्तेमाल करना है या दिखाना है कि वो यहाँ इस्तेमाल हो रहा है। असल में वो जहाँ भी जाएगा हमें नहीं पता। लेकिन इस सब के नतीजे में जो चीज़ सामने आ रही है वो ये है कि एक बार फिर गरीब को बेघर किया जा रहा है। तो हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके ख़िलाफ़ लड़ेंगे, सियासी सतह पे भी और कानूनी जंग भी हम लड़ेंगे। शुएब शाहीन साहब यहाँ के नुमाइंदे हैं, मैं इनकी मुआवनत करूँगा अदालतों में भी, और सियासी सतह पे हम अपने कौमी असम्बली सेनेट के मेंबरान से तकाजा करेंगे कि वो इस मामले को सेनेट में भी उठाएं, कौमी असम्बली में भी उठाएं। और ऐसा नहीं हो सकता कि जहाँ आपका दिल करे आप गरीब को बेघर कर दें। शुएब साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे राजा साहब ने फरमा दिया है, ये सैदपुर विलेज को ऑलरेडी मॉडल विलेज डिक्लेयर किया गया है। जब वो मॉडल विलेज बन गया है, यहाँ तमाम लोगों की एक तरह से कंपनसेशन होनी बाकी थी। 70% वो लोग हैं जिनको अभी तक ना मुतबादल प्लाट मिले हैं, ना ही उन लोगों को प्रॉपर कंपनसेशन मिली है। कोई भी दुनिया का उस मंसूबा उठा लें जहाँ के जद्दी पुश्ती लोग 100 साल 200 साल से बैठे होते हैं, उनको जब तक आपका कोई मुतबादल चीज़ नहीं देंगे आप उनको नहीं उठा सकते। अव्वल तो ये एक मॉडल विलेज है, ये खूबसूरती है, इनके लोग खूबसूरती हैं, इस इलाके की यहाँ की ग्रीनरी है, इनको ना उठाया जाए। और अगर खुदा न खास्ता आपने किसी को उठाना है तो सबसे पहले उसको कंपनसेट करो। 2011 की जो पॉलिसी सीडीए ने ख़ुद बनाई है कि उसमें प्लॉट भी देंगे, आप उसको बिल्डअप प्रॉपर्टी के पैसे भी देंगे। जब तक आप कंपनसेट ना करें किसी को आप नहीं उठा सकते। और इसी तरह जो जुल्म रवा रखा है इन्होंने, बरी इमाम में आपने देखा है, कल हम गए हुए थे वहाँ, मुस्लिम कॉलोनी पूरी की पूरी को मिलियामेट कर दिया इन्होंने। बरी इमाम के मोस्ट ऑफ दी जो बेचारे गरीबों के घर थे 3-4 मरले के 2 मरले के, वो सारे गिरा दिए, दुकानें सारी गिरा दी। और मलपुर निराला में कल हम गए हुए थे, वहाँ से बहुत सारे लोगों के गाँव गिरा दिए। इसी तरह सिनहाड़ी में, इसी तरह कुरी में भी ये ऑपरेशंस कर रहे हैं। हम इनको कहते हैं कि देखें, आप एक शहर में 2 कानून मत बनाएं। आपके सामने हम ये नहीं कहते कि उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन करें। कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे रात की तारीकी में कहा गया कि जी अदालत का हुक्म है, इनको खाली कराएं, और आपने उस पर कमेटी बना के आपने उनको रोक दिया। और फिर मैं अगेन कहता हूं कि हम नहीं कहते उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन करें, अगर कोई बोनाफाइड परचेज़र है उनका राइट है, लेकिन
تو یہاں تو جدی پشتی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں تو ان کی نسلیں آباد رہی ہیں, ان کے بابا, ان کے دادا, ان کے پردادا یہاں بیٹھے رہے ہیں. ان لوگوں کا ایک حق ہے. آپ کسی کو اس کا حق چھینتے ہوئے آپ کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ لوگوں کی سسکیوں اور آہوں کے اوپر اگر آپ نے عمراء کو اور شرفاء کو یہاں بسانا ہے تو یہ ظلم ہے اور ناانصافی ہے. اور اس ظلم اور ناانصافی کے خلاف پی ٹی آئی بالکل اپنا رول ادا کرے گی. ہم آواز ہوں گے آپ ان لوکل لوگوں کے, اور جو متاثرین کی کمیٹی بنائی گئی ہے جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ نمائندے شامل ہیں اور آج بھی آئے ہوئے ہیں, تو ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ ان کے متاثرین کے ساتھ آپ بیٹھیں, ان کی گفتگو سنیں. آپ نیگوشیٹ کرنے کے بعد جو پالیسی آپ نے خود بنائی ہوئی ہے 2011 کی, اور اس کو پراپرلی کمپنسیشن کی وہ کمپنسیٹ کریں. پھر آپ نے اگر کسی کو اٹھانا ہے تو آپ اٹھائیں. اس طریقے سے, اس ظالمانہ طریقے سے جو آپ ظلم لوگوں پہ, غریبوں پہ ڈھا رہے ہیں, جن کے بچے اسکولوں میں جانے والے ہیں, جن کے لوگوں کے کوئی اور روزگار بھی نہیں ہے, جن کے پاس کوئی گھر اور چھت بھی نہیں ہے, تو ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے اور ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ماں کا رول ادا کرے اور وہ چھت لوگوں کو دے, نہ کہ جو آلریڈی چھت ہے وہ ان سے چھین لی جائے. تو اس حوالے سے انشاءاللہ تعالی جیسے راج صاحب نے فرما دیا ہے, ہم ایک فری لیگل ایڈ بھی دیں گے تمام متاثرین کو جس عدالت میں بھی کیس ہوگا. ہم قومی اسمبلی سینٹ میں بھی اس کی آواز اٹھائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پہ بھی, اور جہاں جہاں ہم آپ کے ہم آواز بن سکتے ہیں ہم ضرور بنیں گے. اور اس ظلم کے خلاف آپ کے ہم آواز ہونا یہ حقیقی معنوں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم نمائندوں کی ذمہ داری ہے, اور ہم اپنی ذمہ داری سے نبرداز پراپر طریقے سے ہوں گے. بہت شکریہ. کاظمی صاحب آپ کچھ کہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے سلمان اکرم راجہ صاحب کا, سید حسنین کاظمی صاحب ہماری متاثرین کمیٹی اسلام آباد کے صدر ہیں. جی, میں سب سے پہلے اپنے قائد ہمارے جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ صاحب کا بہت مشکور ہوں کہ وہ ہم متاثرین کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پہ تشریف لائے اور انہوں نے آواز بلند کی. ہم نے اسے گزارش کی تھی, ان کو بتایا کہ متاثرین کے ساتھ بہت ناروا سلوک رکھا جا رہا ہے. یہاں پہ 3 بنیادی مسائل ہیں. ایک تو جو ڈیڈ موز ہے یا ماڈرن جو ماڈل ولیجز ہیں ان کا ایشوز ہے. ایک جو کرنٹ پالیسی لینڈ شیئرنگ ہے D13, E13, F13 اس کی ہے. وہاں پہ انہوں نے 2007 میں ایوارڈ اناؤنس کی, اور اس کے بعد جو مکانات کی BOP کرنا چاہ رہے ہیں وہ 2007 کا گوگل لگانا چاہ رہے ہیں, جبکہ یہ انتہائی سراسر زیادتی ہے. ان کو بھی موجودہ ریٹ کے مطابق یہاں پہ دینا چاہیے, بینیفٹس دینا چاہیے, جس طرح عطر منڈلا صاحب اور دیگر عدالتی فیصلے بھی موجود ہیں. میں نے یہاں پہ متاثرین الائنس کے بھی دوست آئے ہوئے ہیں, میں نے ان کو سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ان کے ساتھ میں نے وعدہ کیا تھا کہ ہماری PTI کی طرف سے لیگل ایڈ فری فراہم کی جائے گی, اور آج اس وعدے کی تکمیل ہے. آج ہماری قیادت نے اس کو انڈورس بھی کر دیا ہے, اور میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جو لوگ بھی یہاں پہ ہیں, بالخصوص شعیب شاہین صاحب کا اور سلمان اکرم راجہ صاحب کا. میڈیا کے سب دوستوں کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی مشکور ہوں سلمان اکرم راجہ صاحب کا اور جناب شعیب شاہین صاحب کا, اور ہمارے ملک عامر صاحب جو ہمارے جنرل سیکرٹری ہیں, اور باقی تمام حسنین کاظمی صاحب اور باقی دوستوں کا. اور اسپیشلی شکریہ, کوئی بٹرنگ کی بات نہیں کر رہا, میڈیا کا اسپیشل شکریہ ادا کرتا ہوں تمام چینلز کا کہ جنہوں نے ہماری آواز بنے اور انہوں نے ہماری آواز اوپر تک پہنچائی اور سید پور میں آپریشن رکھا. 5200 کنال زمین کے ابھی بھی بقایا جات ہیں. اس کے علاوہ جو چیز رہتی ہے مختلف لوگوں کو ابھی تک نہ پلاٹ ملے ہیں, نہ اس کے مطابق کوئی اور چیز ملی ہے. ہمیشہ ہم سے وعدہ کیا جاتا رہا ہے کہ جناب آپ کو یہاں ہی ماڈل ولیج بنا کے دیں گے اور یہاں ہی آپ نے رہنا ہے. لہٰذا ہمیں اسی آس پہ یہاں ہم آباد تھے, لیکن آج نہ تو کسی جگہ سے ظاہر ہے میڈیا کے بہترین لوگ ہیں, آپ صحافی ہیں, آپ خود بھی پتہ کروا سکتے ہیں کہ کسی جگہ سے اس چیز کی اپروول نہیں ہوئی کہ ان لوگوں کو ڈیمالش کر دیا جائے. ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں یہاں ہی رہنے دیا جائے, اگر بہت بہت ضروری ہے تو یہاں سے ہمیں کمپلسیٹ کیا جائے, ہمیں پلاٹ دیے جائیں, ہمیں باقی زمین دی جائے جس پہ جا کے ہم گزارا کر سکیں. اور ایک دفعہ پھر جناب سلمان اکرم راجہ صاحب کا
शुएब शाहीन साहब का और मीडिया का स्पेशल शुक्रिया इसलिए अदा कर रहा हूँ कि इन्होंने हमारी आवाज़ बुलंद की और यहाँ ऑपरेशन रुका। बहुत शुक्रिया, बड़ी बहुत मेहरबानी, थैंक यू जी, बड़ी मेहरबानी।